बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का दिन बड़ा अहम दिन था। आज यौम शहादत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, यौम आशूर। और आज के दिन मुल्क भर में आज़ादारी के जुलूस निकाले गए, मजालिस का इनेकाद किया गया, जगह जगह सबिलें लगाई गई। और इस बारे में हुकूमत ने भी बड़े अहम इक़दाम किए थे। सिक्योरिटी के पूरे मुल्क में इंतज़ाम किए गए। जुलूसों के शाहराहों के ऊपर जो है वो कैमरे नस्ब किए गए, पुलिस एहलकार तैनात किए गए, मॉनिटरिंग जो है वो सेल कैम किए गए। और तमाम ज़िलों के अंदर तमाम अजला में पुलिस और ज़िली अफसरान की मौजूदगी को यकीनी बनाया गया। और अगर देखा जाए ख़ास तौर पर अगर हम पंजाब की बात करें तो पंजाब में इंतज़ामात के हवाले से जितनी तारीफ़ पंजाब की हुकूमत की और पंजाब के वज़ीर आला मरीम नवाज़ साहबा की उलमा की जानिब से की जा रही है, इसकी माजी में मिसाल कम ही मिलती है। उलमा ने और मुख्तलिफ मकातब फ़िक्र के उलमा ने पंजाब हुकूमत की भरपूर अंदाज में तारीफ़ की, मरीम नवाज़ साहबा को खराज तहसीन पेश किया। हत्ता कि एक वीडियो भी जो है वो कल से सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है, जिसको आपने देखा होगा, जिसमें उलमा इस बात का इजहार कर रहे हैं कि जो काम मरीम नवाज़ साहबा ने कर दिखाया पाकिस्तान की सियासी तारीख में आज तक नहीं हुआ। क्योंकि जिस अंदाज से पिछले साल भी मुहर्रम उल हराम के मौके पर जुलूसों की निगरानी के लिए, जुलूसों के लिए इंतजाम किए गए, पुलिस की ड्यूटियां लगाई गई, सरकारी अफसरान की मौजूदगी को यकीनी बनाने के लिए अहकाम जारी किए गए थे, इस साल उससे कहीं बढ़ के इंतजाम किए गए। अगर हम पंजाब की बात करें, सूबाई दारकूमत लाहौर की बात करें, तो लाहौर के अंदर भी जो मरकज़ी जो सेल कैम किया गया था, मॉनिटरिंग सेल, IG पंजाब उसमें मौजूद रहे, चीफ सेक्रेटरी साहब भी मौजूद थे। और पंजाब के तमाम डिवीजनल हेडकोार्टर में पुलिस के साथ साथ सूबाई वज़रा की, पंजाब की वज़ीर आला मरीम नवाज़ साहबा ने ड्यूटी लगाई थी कि वो तमाम डिवीजनल हेडकोार्टर पर जाएंगी, तमाम अजला में जाएंगे और जाकर इंतज़ामात का जायज़ा लेंगे। और इस बात को यकीनी बनाया जाएगा कि तमाम जो रूट्स हैं, जो आज़ादारी के जुलूसों के रूट्स हैं, उन पर जुलूसों के लिए तमाम तर इंतज़ामात मौजूद हों। पानी की सबिलें पंजाब हुकूमत की जानिब से लगाई गई, पुलिस मौजूद थी, रज़ाकार मौजूद थे, और साथ ही मॉनिटरिंग की जा रही थी तमाम जुलूसों की। कैमराज के ज़रिए, CCTV कैमराज के ज़रिए तमाम जुलूसों को मुकम्मल तौर पर पंजाब के कंट्रोल रूम में उसको मॉनिटर किया गया और इस बात का जायज़ा लिया गया कि कहीं भी कोई नाखुशगवार वाक़या पेश ना आए। इस लिहाज से मरीम नवाज़ साहबा को यह क्रेडिट जाता है कि उन्होंने भी आज सारा दिन जो है इन तमाम अजला में और तमाम तहसील हेडकोार्टर्स में जो मॉनिटरिंग का एक निज़ाम कायम किया था, उसकी खुद मॉनिटरिंग की, जगह जगह से मालूमात हासिल की, जायज़ा लिया गया, ज़िली अफसरान के साथ रब्ता रखा गया, पंजाब पुलिस के साथ भी मुसलसल वो राब्ते में रहीं और इस बात को मेक श्योर किया गया कि जो इंतज़ामात हुकूमत ने तय किए थे, रूट्स के ऊपर जो सहूलियात पहुँचाने की बात की गई थी, उसको भी यकीनी बनाया जाए। दूसरी तरफ तमाम वज़रा को जिनकी ड्यूटीज़ लगाई गई थी कि वो डिवीजनल हेडकोार्टर में जाएंगे और जाकर इंतज़ामात का जायज़ा लेंगे। पिछले 3-4 रोज़ से मरीम नवाज़ साहबा उन तमाम वज़रा की तमाम परफॉर्मेंस का खुद जायज़ा ले रही थी कि कोई वज़ीर भी जिन इलाकों में उनकी ड्यूटीज़ लगाई गई हैं वहाँ पे मौजूद ना हो, उसका भी जायज़ा लिया जाए। इसलिए यकीनी बनाया जाए कि तमाम वज़रा जो हैं जिनके ज़िम्मे ये मुख्तलिफ अजला लगाए गए थे, वहाँ उनकी मौजूदगी यकीनी होनी चाहिए। साथ ही तमाम डिप्टी कमिश्नर्स को, तमाम कमिश्नर्स को, तमाम RPOs को, तमाम डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर्स को भी जो है इन तमाम आज़ादारी की जुलूसों के मौके पर खुद मौजूद होने की हदायत जारी की गई थी। एक तरफ जो है वो पुलिस हेडकोार्टर्स के अंदर और पुलिस के अफसरान के दफातर के अंदर कंट्रोल रूम बने हुए थे, जहां मुसलसल जो है वो निगरानी की जा रही थी इन जुलूसों की। और साथ ही इस बात को भी यकीनी बनाया जा रहा था कि जो आज़ादारी के जुलूस हैं, जो उनके तयशुदा रूट्स हैं, उन रूट से हट के भी कोई जुलूस ना निकले, लेकिन उन रूट्स के ऊपर जो सहूलियात दी जा सकती हैं, हुकूमत पंजाब ने वो सहूलियात जो है वो पहुँचाने की हर मुमकिन कोशिश की। और ये पहला बार ऐसा देखने में आया है कि इस हद तक पंजाब हुकूमत की तारीफ़ की जा रही है और ये कहा जा रहा है कि पंजाब हुकूमत ने उनके लिए भरपूर इंतज़ाम किए हैं और तमाम इक़दामात को जो है वो यकीनी बनाया गया है। क्योंकि मुहर्रम उल हराम शुरू होने से पहले ही एक आला सतही इजलास में इस बात को तय किया गया था कि मुहर्रम उल हराम में सिक्योरिटी को यकीनी बनाने के लिए और तमाम आज़ादारी के जुलूसों के लिए और तमाम मजालिस में जो अजला के अंदर मजालिस का इनेकाद हो रहा था, उन पे भरपूर सिक्योरिटी के जो अमला है वो मौजूद होना चाहिए। और सिक्योरिटी के अमले की मौजूदगी के लिए मुकम्मल तौर पर मॉनिटरिंग की जाए, जायज़ा लिया जाए और जो अफसरान हैं वो खुद जाकर दौरे करें और ख़ुद जाकर देखें कि वहाँ पे सिक्योरिटी जो है वो मौजूद है
یا نہیں ہے۔ اسی طریقے سے تمام جو شاہراہیں ہیں جن کے اوپر لاہور کے اندر بھی جلوس نکالے گئے، عزاداری کے جلوس، وہاں پہ جو ہے مختلف جگہوں پہ سیکورٹی کے تحت کنٹینرز لگا کے بعض راستوں کو بند کیا گیا، لیکن ان جگہوں کو جہاں صرف وہ جلوس جہاں سے شروع ہوا اور جہاں سے ختم ہونا تھا اس تک ہی جو ہے اس کو محدود رکھا گیا کہ اس علاقے کو کارڈن کیا جائے، وہاں لوگوں کی آمد و رفت اور کسی ایسے غیر متعلقہ شخص کو نہ گھسنے دیا جائے جو جلوس کے راستے میں گھسے۔ البتہ اس حوالے سے کچھ لوگوں کو شکایات پیدا ہوئیں، لیکن مجموعی طور پہ اگر دیکھا جائے تو تمام جلوس کے شرکاء نے، ہم نے دیکھا آج بھی جو جلوس کے شرکاء تھے، منظمین تھے، جو ان عزاداری کے جلوسوں کے ساتھ چل رہے تھے، تمام انتظامات جنہوں نے خود بھی کافی حد تک سیکورٹی اپنی لگائی ہوئی تھی، اپنے ان کے رضاکار موجود تھے، انہوں نے بھی اس بات کا اظہار کیا کہ پنجاب حکومت نے پچھلے سال سے کہیں بہتر اس بار انتظامات کیے ہیں۔ اور اگر دیکھا جائے تو جو پنجاب کا کنٹرول روم تھا اس میں تمام اضلاع سے اور تمام ڈویژن ہیڈ کوارٹر سے مسلسل رپورٹنگ جو آ رہی تھی اس کو مریم نواز شریف صاحبہ خود مانیٹرنگ کر رہی تھی۔ ایک لحاظ سے آج کا دن اللہ کا شکر ہے کہ بہت بہتر گزرا، کوئی ناخوشگوار واقعہ پورے ملک کے اندر جو ہے وہ پیش نہیں آیا، سیکورٹی کو یقینی بنایا گیا اور تمام عزاداروں کے لیے بھی جو پانی کی فراہمی تھی، صفائی کے انتظامات تھے، لائٹنگ کے انتظامات تھے، کیونکہ رات کو پورے یکم محرم سے لے کے 10 محرم تک حکومت پنجاب کی یہ ہدایات تھیں کہ تمام جگہوں پہ جہاں مجالس کا انعقاد ہو رہا ہے اور جہاں پہ جلوس نکل رہے ہیں وہاں پہ بھرپور لائٹنگ رات کے وقت بھی ہونی چاہیے تاکہ کوئی بھی مشتبہ شخص اگر وہاں پہ نظر آتا ہے تو اس کی نشاندہی کی جا سکے۔ اس لحاظ سے خاصا جو ہے وہ پرامن بنانے کی کوششیں کی گئیں اور حکومت نے اور آئی جی پنجاب پولیس نے جس طریقے سے مسلسل 10 روز تک ان تمام علاقوں کی مانیٹرنگ کی، وہاں سے مسلسل اسپیشل برانچ کے ساتھ ساتھ انٹیلیجنس حکام بھی وہاں پہ موجود رہے تاکہ اس امن کو یقینی بنایا جائے کہ کوئی بھی ایسی نہ لڑائی جھگڑا ہو، نہ کوئی ناخوشگوار واقعہ پیش آئے۔ ایک لحاظ سے پنجاب حکومت کی اس کارکردگی کو علماء کی جانب سے سراہنا حکومت کے لیے خاصا جو ہے ان کے لیے پذیرائی ہے، کیونکہ حکومت نے تمام علماء سے جو ہے وہ محرم الحرام سے پہلے بھی ایک میٹنگ کی تھی جس میں اس بات کو بھی یقینی بنایا گیا تھا کہ کوئی نفرت انگیز تقاریر نہ ہو، ایک دوسرے کے خلاف جو ہے محاذ رائی کا سلسلہ نہ ہو، اور اگر اس قسم کی تقاریر کے نتیجے میں جو شر انگیزی پھیلتی ہے یا جس سے انتشار پھیلتا ہے اس سے اوائڈ کیا جائے۔ تو ایک انٹیلیجنس رپورٹس کے ذریعے بھی اس بات کو یقینی بنایا گیا کہ کوئی بھی ایسے شر پسند عناصر جو اس موقع کا فائدہ اٹھانا چاہیں ان کو اس جانب آنے کا موقع نہ دیا جائے۔ دیکھا جائے آج کا دن مسلمانوں کے لیے بڑے عقیدت کا دن بھی تھا کہ جس طریقے سے آج شہادت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تذکرہ کیا گیا، ان کی شہادت کا جو ہے مقاصد بیان کیے گئے، تمام جو مختلف جگہوں پہ تقاریب جو انعقاد ہوئی ان میں حضرت امام حسین کے فلسفہ شہادت پر روشنی ڈالی گئی۔ دوسری طرف حکومت نے جو انتظامات کیے تھے اس کی بھی تعریف جو ہے بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ ضرور کی جانی چاہیے کہ پنجاب حکومت نے پچھلے سال سے کہیں بڑھ کر اس سال انتظامات کیے، جس کے نتیجے میں تمام جلوس تقریباً اب کافی حد تک جلوس جو نکلے ہوئے تھے اپنے اپنے آخری مقام تک پہنچ چکے ہیں، اور اپنے ان جگہوں سے جہاں سے ان کا آغاز ہوا تھا وہاں سے لے کے اختتام تک مسلسل پولیس کے جو ہزاروں کی تعداد میں جو افسران تھے اور جو اہلکار تھے وہ ڈیوٹی پر موجود رہے۔ آئی جی پنجاب جو ہے انہوں نے بھی اپنے پولیس افسران کو اور پولیس جو اہلکار ہیں ان کی اس پرفارمنس پر، اس ڈیوٹیز پر ان کو شاباش دی ہے کہ جس طریقے سے پچھلے 10 روز سے پولیس کے اہلکاروں نے بھرپور طریقے سے دن رات ایک کر کے اپنی ڈیوٹی سر انجام دی ہیں، یہ محکمے کے لیے ایک شاندار انہوں نے مثال قائم کی ہے۔ تمام ضلعی افسران بھی کسی کو بھی یکم محرم سے لے کے 10 محرم تک نہ اپنا ضلع چھوڑنے کی اجازت تھی، نہ اپنی تحصیل چھوڑنے کی اجازت تھی، اور نہ ہی کسی کو وہاں اپنے ضلع سے بغیر بتائے، بغیر کسی وجہ کے وہاں سے موو کرنے کی اجازت نہیں تھی، کیونکہ پنجاب کی چیف منسٹر مریم نواز شریف صاحبہ مسلسل ان چیزوں کی مانیٹرنگ کر رہی تھی کہ کوئی بھی افسر اپنا علاقہ نہ چھوڑے اور وہاں کے انتظامات کو اور سیکورٹی کے انتظامات کو یقینی بنایا جائے۔